मॉस्को में यूरेशियन फोरम के मौके पर सेनेटर मुशाहिद हुसैन और रूसी वजीर खारजा सरगेई लावरोव की यहाँ मुलाकात हुई, जिसमें खित्ते की मजमूई सूरत हाल और खास तौर पर भारत की मगरबी इत्तेहादी पॉलिसी पर तबादला ख्याल किया गया। मुलाकात के दौरान सेनेटर मुशाहिद हुसैन ने पाक भारत हालिया कशीदगी के दौरान रूस की कौमी टीम के साबिक विकेट कीपर बैटर कामरान अकबर और बाबर आजम के वालिद आजम सिद्दीकी के दरमियान सोशल मीडिया पर 10 जुमलों का तबादला सामने आया है, जिससे दोनों खानदानों के दरमियान जारी कशीदगी एक बार फिर मंजर आम पर आ गई। पाकिस्तान में हालिया अवामी सर्वे से जाहिर हुआ है कि शहरियों का हुकूमती पॉलिसियों पर एतमाद गुज़िश्ता 6 बरसों की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच चुका है। बैनुल-अक़वामी इदारे अफसोस पाकिस्तान के मुताबिक पाकिस्तानियों की एक बड़ी तादाद अब मुल्क की सिम को दुरुस्त समझती है और मईशत से मुतल्लिक भी मस्बत रुझानात सामने आए हैं। ईरान के वजीर खारजा अब्बास अरागची ने एक बार फिर अपने मुल्क के जोहरी हथियारों के हवाले से मौक़िफ़ को दोहराया है और कहा है कि ईरान जोहरी हथियार न रखने के मामले में अमेरिका से मुत्तफिक है। टेलीविजन पर अपने खिताब में अब्बास अरागची ने वाज़ेह किया कि तेहरान भी जोहरी हथियारों को नाकाबिले कबूल समझता है। पाकिस्तान की जानिब से अफगानिस्तान में अपने नाज़िमुल अमूर उबैदुर रहमान निज़ामानी को बाकायदा तौर पर सफीर मुकर्रर किए जाने के फैसले के बाद एक अहम सिफारती पेशरफ्त सामने आई है, जिसके तहत अफगान तालिबान हुकूमत ने भी इस इक़दाम का खैर मकदम करते हुए पाकिस्तान में मौजूद अपने नाज़िमुल अमूर को सफीर के दर्जे पर तरक्की देने का ऐलान किया है। मॉस्को में यूरेशियन फोरम के मौके पर सेनेटर मुशाहिद हुसैन और रूसी वजीर खारजा सरगेई लावरोव की यहाँ मुलाकात हुई, जिसमें खित्ते की मजमूई सूरत हाल और खास तौर पर भारत की मगरबी इत्तेहादी पॉलिसी पर तबादला ख्याल किया गया। मुलाकात के दौरान सेनेटर मुशाहिद हुसैन ने पाक भारत हालिया कशीदगी के दौरान रूस की गैर जानिबदारी पर शुक्रिया अदा किया और रूसी क़यादत के मतवाज़न किरदार को सराहा। मुलाकात के दौरान रूसी वजीर खारजा सरगेई लावरोव ने भारत की इंडो पैसिफिक पॉलिसी और अमेरिकी इत्तेहाद क्वाड में शमूलियत पर कड़ी तनकीद की। इनका कहना था कि इंडो पैसिफिक का कोई तारीखी या जोग्राफी वजूद नहीं, बल्कि ये नेटो का एक मंसूबा है जिसके जरिए चीन के अलावा भारत को इस्तेमाल किया जा रहा है। लावरोव ने कहा कि भारत ने क्वाड को सिर्फ मुआशी प्लेटफॉर्म करार दिया था, लेकिन ये इत्तेहाद फौजी मशकों में मुसलसल शरीक हो रहा है जो खित्ते में कशीदगी बढ़ा रहा है। इस मुलाकात में भारत से आए 12 रुकनी वक्त बशमूल बीजेपी के 3 अरकान पार्लियामेंट लावरोव की खुली तनकीद पर खामोशी इख्तियार करने पर मजबूर हो गए। सेनेटर मुशाहिद हुसैन ने रूस के अमन दोस्त किरदार को सराहते हुए ब्रिटेन की यूरेशियन सिक्योरिटी इनिशिएटिव को अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर और चीनी सदर शी जिनपिंग के ग्लोबल सिक्योरिटी विजन से हम आहंग करार दिया। इनका कहना था कि पाकिस्तान, रूस और चीन मिलकर एक तरक्की याफ्ता और पुरअमन यूरेशिया की तश्कील में अहम किरदार अदा करेंगे। अफगानिस्तान के मामले पर भी रूसी वजीर खारजा ने नेटो पर तनकीद करते हुए कहा कि अफगानिस्तान में शिकस्त के बावजूद नेटो एक बार फिर वहां मदाखलत की कोशिश कर रहा है, जो पूरे खित्ते के लिए खतरनाक है। मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए सेनेटर मुशाहिद हुसैन ने रूसी अवाम और हुकूमत का शुक्रिया अदा किया और कहा कि रूस ने पाक भारत तनाज़े में संजीदगी और तवाज़ुन का मुजाहरा किया। इनका कहना था कि सदर पुतिन और सदर शी जिनपिंग 2 ऐसे रहनुमा हैं जो खित्ते को अमन और इस्तेहकाम की जानिब ले जा रहे हैं और पाकिस्तान इनके साथ एक काबिल फख्र शराकतदार के तौर पर खड़ा है। कौमी टीम के साबिक विकेट कीपर बैटर कामरान अकबर और बाबर आजम के वालिद आजम सिद्दीकी के दरमियान सोशल मीडिया पर 10 जुमलों का तबादला सामने आया है, जिससे दोनों खानदानों के दरमियान जारी कशीदगी एक बार फिर मंजर आम पर आ गई। एक हालिया पॉडकास्ट में कामरान अकबर ने बाबर आजम और मोहम्मद रिजवान को T20 टीम से ड्रॉप किए जाने के फैसले की हमायत की थी, जिस पर बाबर के वालिद आजम सिद्दीकी ने नाराजगी का इजहार किया और एक पुरानी तस्वीर शेयर की जिसमें बाबर अपने कजन कामरान के साथ मौजूद थे। इस तस्वीर के कैप्शन में आजम सिद्दीकी ने लिखा कि बाबर कभी कामरान की कप्तानी में नहीं खेला, लेकिन कामरान अकबर ने बाबर की कप्तानी में खेला और 0 पर आउट हुआ, जबकि इस दिन बाबर ने सेंचुरी बनाई थी। इसके साथ इन्होंने इशफाक अहमद का कॉल और तुर्क कहावत भी शेयर की जो हसद और भाईचारे पर मबनी थी। इस तनकीद के बाद कामरान अकबर ने अपनी इंस्टा स्टोरी पर सख्त रद्द-ए-अमल देते हुए कहा कि आजम सिद्दीकी की पोस्ट नामुनासिब थी और इन्हें अपनी हदूद में रहना चाहिए। इनका कहना था कि हर बार खामोश रहना मुमकिन नहीं, खास तौर पर जब मेरे खिलाफ झूठे बयाने फैलाए जाएं। कामरान अकबर ने वाज़ेह किया कि इनकी राय सिर्फ क्रिकेट तक महदूद है और इसको ज़ाती एजेंडे तक ना ले जाया जाए। इन्होंने कहा कि मैंने अपने मुल्क की नुमाइंदगी फख्र और वक़ार के साथ की है और मुझे किसी से हसद नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह। इन्होंने मजीद कहा कि वालिदैन को ऐसी तरबियत देनी चाहिए कि औलाद हसद से पाक हो और लोगों के खिलाफ बगैर तहकीक के बात ना करे। साथ ही इन्होंने ये मशवरा भी दिया कि आइंदा अपनी पोस्ट और अल्फाज में एहतियात बरती जाए, क्योंकि बात हदूद वाज़ेह होती हैं और आप इन्हें कई बार अबूर कर चुके हैं। वाज़ेह है कि बाबर आजम और कामरान अकबर रिश्तेदार हैं
تاہم دونوں خاندانوں کے درمیان تعلقات خوشگوار نہیں اور وقتاً فوقتاً اختلافات منظر عام پر آتے رہتے ہیں۔ پاکستان میں حالیہ عوامی سروے سے ظاہر ہوا ہے کہ شہریوں کا حکومتی پالیسیوں پر اعتماد گزشتہ 6 برسوں کی بلند ترین سطح پر پہنچ چکا ہے۔ بین الاقوامی ادارے افسوس پاکستان کے مطابق پاکستانیوں کی ایک بڑی تعداد اب ملک کی سمت کو درست سمجھتی ہے اور معیشت سے متعلق بھی مثبت رجحانات سامنے آئے ہیں۔ سروے کے مطابق 42% پاکستانیوں نے رائے دی ہے کہ ملک درست سمت میں جا رہا ہے، جو گزشتہ سالوں کے مقابلے میں واضح اضافہ ہے، جبکہ 58% نے اب بھی ملک کی سمت کو غلط قرار دیا۔ تاہم یہ تعداد پچھلے سروے کے مقابلے میں 21% کم ہوئی ہے، جو ایک مثبت تبدیلی سمجھی جا رہی ہے۔ خیبر پختونخوا میں سب سے زیادہ 48% شہریوں نے ملک کے حالات پر اعتماد کا اظہار کیا، جبکہ معیشت بہتر سمجھنے والوں کی شرح 29% تک جا پہنچی ہے، جو پچھلے سروے سے 9% زائد ہے۔ ایک بڑی پیش رفت یہ دیکھی گئی ہے کہ پہلی مرتبہ معیشت کی بہتر مستقبل کی امید رکھنے والے افراد کی تعداد ان لوگوں سے زیادہ ہو گئی جو مایوسی کا شکار تھے۔ یہ عوامی سوچ میں ایک مثبت موڑ کی عکاسی کرتا ہے، اگرچہ مہنگائی، بے روزگاری اور غربت جیسے مسائل پر تشویش اب بھی موجود ہے، تاہم ان میں معمولی کمی ریکارڈ کی گئی ہے۔ اس کے برعکس بجلی کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ اور ٹیکسوں میں اضافے جیسے مسائل پر عوام کی تشویش میں اضافہ ہوا ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ اعتماد میں یہ اضافہ ایک خوش آئند اشارہ ہے، لیکن اس کو برقرار رکھنے کے لیے حکومت کو توانائی بحران اور مالی دباؤ جیسے بنیادی مسائل کے حل پر فوری اور مؤثر حکمت عملی اپنانا ہوگی تاکہ عوامی توقعات پر پورا اترا جا سکے۔ ایران کے وزیر خارجہ عباس عراقچی نے ایک بار پھر اپنے ملک کے جوہری ہتھیاروں کے حوالے سے موقف کو دہرایا ہے اور کہا ہے کہ ایران جوہری ہتھیار نہ رکھنے کے معاملے میں امریکہ سے متفق ہے۔ ٹیلی ویژن پر اپنے خطاب میں عباس عراقچی نے واضح کیا کہ تہران بھی جوہری ہتھیاروں کو ناقابل قبول سمجھتا ہے اور اس حوالے سے امریکہ کے موقف کے ساتھ اتفاق کرتا ہے۔ یہ بیان ایسے وقت میں سامنے آیا ہے جب ایران اور امریکہ کے درمیان جوہری مذاکرات جاری ہیں اور دونوں ممالک کے درمیان تعلقات میں بہتری کی کوششیں جاری ہیں۔ ایران کے وزیر خارجہ عباس عراقچی مذاکراتی ٹیم کی قیادت کر رہے ہیں جو امریکہ کے ساتھ جوہری ہتھیاروں سے متعلق معاملات پر بات چیت کر رہی ہے۔ چند روز قبل امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے بھی اس بات کا اظہار کیا تھا کہ ایران کے ساتھ جوہری ڈیل کے مذاکرات مثبت سمت میں جا رہے ہیں، جس سے تعلقات میں نرمی کی امید بڑھ گئی ہے۔ یہ پیش رفت دونوں ممالک کے درمیان جوہری تنازعات کے حل کے لیے اہم قدم تصور کی جا رہی ہے اور عالمی برادری کی نظر بھی ان مذاکرات پر مرکوز ہے۔ پاکستان کی جانب سے افغانستان میں اپنے ناظم الامور عبید الرحمان نظامانی کو باقاعدہ طور پر سفیر مقرر کیے جانے کے فیصلے کے بعد ایک اہم سفارتی پیش رفت سامنے آئی ہے، جس کے تحت افغان طالبان حکومت نے بھی اس اقدام کا خیر مقدم کرتے ہوئے پاکستان میں موجود اپنے ناظم الامور کو سفیر کے درجے پر ترقی دینے کا اعلان کیا ہے۔ افغان وزارت خارجہ نے پاکستان کے اس فیصلے کو خوشائند قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ یہ اقدام دونوں برادر اسلامی ممالک کے تعلقات کو مزید مضبوط اور مستحکم بنانے میں مددگار ثابت ہوگا۔ بیان میں مزید کہا گیا ہے کہ یہ فیصلہ دونوں ممالک کے درمیان باہمی روابط کو نئی جہت دے گا اور دو طرفہ تعلقات میں بہتری کی جانب اہم قدم ہے۔ پاکستان کی جانب سے افغانستان میں سفیر کی تعیناتی ایک ایسے وقت میں سامنے آئی ہے جب دونوں ممالک کے درمیان کئی اہم امور پر براہ راست اور باہمی مشاورت کی ضرورت محسوس کی جا رہی ہے۔ اس پیش رفت کو نہ صرف سفارتی سطح پر بلکہ علاقائی امن، تجارتی تعاون، سیکیورٹی معاملات اور مہاجرین کے مسائل کے حل کی کوششوں میں اہم موڑ تصور کیا جا رہا ہے۔ یہ بات قابل ذکر ہے کہ 2021 میں افغان طالبان کے اقتدار میں آنے کے بعد پاکستان نے طویل عرصے تک سفارتی نمائندگی تقرری نہیں کی تھی، تاہم اب عبید الرحمان نظامانی کو باقاعدہ طور پر سفیر کا درجہ دے کر کابل بھیجنے کا فیصلہ کیا گیا ہے، جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ اسلام آباد افغان طالبان انتظامیہ کے ساتھ تعلقات کو بہتر بنانے کے لیے سنجیدہ ہے۔ سفارتی حل کے اس پیش رفت کو مستقبل میں دونوں ممالک کے درمیان اعتماد سازی، علاقائی استحکام اور مشترکہ مفادات پر مبنی پالیسی سازی کی جانب مثبت قدم قرار دے رہی ہیں۔